gamut biliyoruz. Yişu rafa, yişu başmıyor. Magar son kıyret kaydışka. Yemniyse kolut se बनेगी ना इमेज पानी. ये एक्चुअली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक प्रोग्राम है रैंप, जैसे आप यहाँ भी देख सकते हैं, रेजिंग एंड एक्सीलरेटिंग एमएसएमई परफॉर्मेंस। इसके अंतर्गत हम आर्टिजन्स को, वीवर्स को, जीआई, ओडीओपी के जो आर्टिजन्स वगैरह है उनको हम ट्रेनिंग दे रहे हैं पैकेजिंग एंड ब्रांडिंग की। ये कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम एक है, उनको हम आज यहाँ बुलाया है। उनको ये हमने कोलैबोरेट किया है विद निफ्ट। उनको हम ब्रांडिंग और पैकेजिंग के सिलसिले में उनको अवगत कराएंगे, उनको बताएंगे कि हाउ दिस इज डन। तो कितना अच्छा रहता है फॉर द प्रमोशन ऑफ आर्ट एंड क्राफ्ट और आर्टिजन को एक पता चलता है मॉडर्न ज़माने के साथ साथ उसको किस तरह चलना है। बिल्कुल, आप जैसे देखिए जो कश्मीरी हैंडीक्राफ्ट है, आप कहीं भी देखिए जिस पैक में आप 200 का सूट देते हैं उसी में आप 3 लाख का 2 लाख का शॉल भी देते हैं या पेपर मैश या वुड कार्विंग वगैरह देते हैं। नाउ थिंग्स हैव चेंज्ड। हम इसमें काम कर रहे हैं, हमने निफ्ट के साथ प्रोटोटाइप्स बनाए हैं। हम इसमें पैकेजिंग चेंज कर रहे हैं जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का हो। उसके बारे में हम आज इनको ये बता रहे हैं कि पैकेजिंग और ब्रांडिंग के बारे में। जैसे हमने काफ़ी हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं, हम ऑनबोर्डिंग कर रहे हैं बिजनेस हाउस ट्रेडर्स की, आर्टिजन्स की ब्रांडिंग के लिए और पैकेजिंग के लिए। अगर इसमें देखेंगे चूँकि ज़माना बदलता जा रहा है, हमारे ट्रेडिशनल आर्टिजन्स पुराने हैं, एजड हैं, उसमें अनपढ़ भी होते हैं, लेकिन जो नई टेक्नोलॉजीज़ के साथ नया ज़माना है, ये चीज़ें करने से जो हमारे नए आर्टिजन्स हैं वो इसकी तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं और अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यही आइडिया है कि हम अट्रैक्ट करें जो यंग जनरेशन है उनको हम इसकी तरफ माइल करें। ये वो जो ट्रेडिशनल जो चल रहा था कि पीढ़ी दर पीढ़ी चल रहा था, नहीं, हम चाहते हैं कि इसमें एक चेंज आए। जो हमारे लड़के हैं जो पूरी दुनिया घूम के आ रहे हैं या बाहर पढ़ते हैं, यहाँ पढ़ते हैं, हम उनको इसकी तरफ माइल करें और उनकी वजह से इसमें काफ़ी हेल्प मिल सकती है। मुझे लगता है रेस्पॉन्स अच्छा है, बहुत ज़बरदस्त। आप जैसे देख सकते हैं अंदर रेस्पॉन्स बड़ा ज़बरदस्त है। Gamut biliyor hep na tudo. Supresi kemis. ये चीज़ हम तुझो कर पान, ये शो राफा, ये शो पाशनी, ये क्या चीज़ नहीं? आप मिल जुल के काम देखिए, आज की डेट में खाली आप एक अच्छा प्रोडक्ट बना रहे हैं इतना ही नहीं है, इस प्रोडक्ट का आपको वैल्यू बढ़ाना है। अब एक हम पश्मीना का शॉल या कानी का शॉल है जिसका वर्थ बहुत है, मगर हम उसको एक आम आर्टिजन उसको एक सिंपल से लिफाफे में उठा के दे देता है, जिससे उसका आई वुड से उसका जो वैल्यू है वो डिग्रेड हो जाता है। अगर इसका एक हैंडमेड प्रोडक्ट है जिसका बहुत अच्छा वैल्यू है, विच इज़ अ वेरी फाइन प्रोडक्ट, वी नीड टू प्रोवाइड प्रेजेंट इट इन अ वेरी गुड वे। हमको इसको एक प्रेजेंटेशन के साथ देना है। तो हमारा मकसद ये है कि हमने ऑलरेडी मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ निफ्ट में, तो हमने ऑलरेडी हैंडीक्राफ्ट हैंडलूम डिपार्टमेंट के साथ एक प्रोजेक्ट किया है जिसमें हमने इनको पैकेजिंग बना के दी डिफरेंट क्राफ्ट्स के लिए। अब ये है कि इस पैकेजिंग का एक तो पैकेजिंग से शेल्फ लाइफ इसकी बढ़ती है। फॉर एग्जांपल हमने कारपेट की बनाई, तो कारपेट हमको पता है बड़ा है, इसको बाहर जाना है, तो उसका वाटरप्रूफ पैकेजिंग बनाई ताकि अगर बारिश पानी वानी पे आए तो हमारा कारपेट ना डैमेज हो। तो इसके बोथ एस्पेक्ट्स हैं, एक कि इसमें प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स हैं, दूसरा एस्थेटिकली ये इसको बड़ा खूबसूरत बनाता है। जो ख़रीदने वाला आता है उसको भी लगता है नहीं भाई ये कुछ है। अब आज आप इनके पास आए कि कारीगरों से हम पूछें उनको क्या प्रॉब्लम है। अब ग्राउंड पे कारीगर बोलता है यार ये पैकेजिंग बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, ये हमको तो हमारे समझ के बाहर है। तो हम बहुत बेसिक सा लेके आए कि
ان کو ہم نے کوشش کی دکھانے کی کہ یہ بڑی بات نہیں ہے آج کی ڈیٹ میں. آپ گھر بیٹھے بہت سستی سی پیکیجنگ خرید سکتے ہیں آن لائن. کون کون سی ویب سائٹس ہیں جہاں سے آپ خرید سکتے ہیں وہ ہم ان کو شیئر کر رہے ہیں. اچھا آپ اپنا برانڈ بنا سکتے ہیں. اب آپ کو ضروری نہیں ہے بڑے کیمرہ ہوں, آپ اپنا موبائل استعمال کر سکتے ہیں. ہم نے ان کو وہ کوشش کی دکھانے کی آپ اپنا موبائل بیسک سا شاٹ کیسے اٹھاؤ گے, کیسے اپنا برانڈ بناؤ گے. ہم نے ان کو یہ بیسک بہت فنڈامنٹل چیزیں دکھائی. ہم بڑی بڑی باتیں نہیں کرنا چاہتے ہیں کہ آپ بہت بڑا برانڈ بنائیں. یہ کہ ہم ان کو گراؤنڈ پہ کیسے یہ اچیو کر, یہ ڈائریکٹ خود کسٹمر تک کیسے پہنچے. تو آج ہمارا یہی آبجیکٹیو تھا کہ یہ چیزیں ہم ان کو سکھا پائے. لیٹس ہوپ کچھ سیکھا ہو انہوں نے. سب سے پہلے ہم ڈپارٹمنٹ کا شکر گزار ہیں کہ وہ ایسے ایسے پروگرامز کرتے ہیں جن میں برانڈنگ دکھاتے ہیں, پیکنگ دکھاتے ہیں. اور آج کل کے جو یہ ماڈرن دور ہیں اس میں ایک بنکر جو شال بناتا ہے اس کو کیسے پیکنگ کرنی چاہیے, ایک کسٹمر کے سامنے کیسے رکھنا چاہیے, یہ پریزنٹیشن یہ طریقہ یہاں پہ ان لوگوں نے سکھایا. ہم ڈپارٹمنٹ کے بہت شکر گزار ہیں کہ ایسے پروگرامز میں روز بروز ترقی ہونی چاہیے. اور ہم جیسے بنکروں کو ان پروگراموں میں گورنمنٹ بلاتی ہے, ہم گورنمنٹ کا بہت شکر گزار ہیں. ہم یہی چاہتے ہیں کہ آئندہ سے بھی ایسے پروگرام اور زیادہ ہو جائے تاکہ ہم کو مہارت ملے کہ یہ پیکنگ اور برانڈنگ کیسے دکھائی جاتے ہیں. آپ کس پروڈکٹ کے ساتھ وابستہ ہیں اور کتنا فرق پڑتا ہے جب ایک اچھی پیکنگ ہوتی ہے, ڈیزائننگ ہوتی ہے؟ میں آلریڈی پشمینہ ویور ہوں. حال ہی میں نے پشمینہ ویونگ میں ڈپلوما بھی کیا ہے. اور میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے پروگرام سے میں بہت متاثر ہوا کہ ان لوگوں نے ہم کو ایسا دکھایا کہ یہ پیکنگ ایک شال کی کیسی ہونی چاہیے, ایک کسٹمر کے سامنے کیسے پریزنٹ کرنا چاہیے. اور ہم ڈپارٹمنٹ کے بہت شکر گزار ہیں جو ایسے پروگرامس یہاں پر انعقاد کر رہے ہیں. آج یہاں پہ پروگرام تھا اس لیے یہ کہ آرٹزم کے بارے میں یہاں پہ ہم اسی لیے آئے ہیں تاکہ سب لوگ اویئر ہو جائے اس کے بارے میں. اس کے بارے میں پیکنگ, ڈیزائننگ, برانڈنگ. تو کتنا ضروری ہے اپنے پروڈکٹ کو بڑھانے کے لیے یہ پروگرام؟ یہ بہت ضروری ہے سب کے لیے, سب کو کرنا چاہیے. انڈیپینڈنٹ بننا چاہیے, سب کو بننا چاہیے, کسی پہ ڈپینڈ نہیں ہونا چاہیے. تو کیا کیا چیزیں آپ نے آج یہاں پہ سیکھی ہے جو آپ کو دکھایا گیا ہے؟ یہی سکھایا گیا ہے کہ مارکیٹنگ کیسے کرنی چاہیے, ہمیں کیسے اپنی مارکیٹنگ بڑھانی ہے, کیسے لوگوں سے بات کرنی ہے, پروڈکٹ کیسے آگے ہم بیچ سکتے ہیں. ویسے اگر دیکھیں کہ کتنا ہمارا کشمیر کا آرٹ جو ہے سارے پروڈکٹس بڑے مشہور ہیں. ہاں یہاں پہ بہت پروڈکٹس ہے, کشمیری شال, پیپر ماشی, کارپیٹ, ووڈ کارپیٹ, اور بھی بہت سارے ہیں نا. ہاں اور بھی بہت سارے ہیں. تو زیادہ سے زیادہ پروگرام ہوں گے, زیادہ سے زیادہ آرٹیزنز آئیں گے, پتہ چلے گا ان کو کہ کیا کیا سیکھنا ہے. ہاں وہ ایسے ہی آئیں گے جب ہم انسٹا پہ دیں گے, ویڈیوز ڈالیں گے, تبھی وہ اویئر ہو جائیں گے, زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے جڑیں گے. تھوڑا سا آپ کو لگتا ہے آج کے زمانے میں ضرورت ہے, آج تھوڑا ماڈرن زمانہ ہے؟ ہاں ماڈرن زمانہ تو ہے. وہ لوگ اس سے جڑیں گے انسٹا سے, جب وہ یہاں پہ آئیں گے, دیکھیں گے, سیکھیں گے کچھ پروگرام سے, تبھی وہ آگے بڑھے گا. یہ